अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट ने न सिर्फ गरीदा फारूकी को एक्सपोज किया बल्कि इस्लामाबाद पुलिस को भी एक्सपोज किया है। वो लोग जो रात को सरकारी टिकर्स चलाते थे, जो बार बार जो डॉक्टर्स थे उनको इंसाफियंस कहते थे, शहबाज गिल की जो मास्क लगी हुई जो हालत थी उसको अदाकारी कहते थे, और वही मौक़िफ़ गरीदा फारूकी का भी था, लेकिन वो सब एक्सपोज हुए हैं। मौजूदा हालत क्या है शहबाज गिल की, इसके ऊपर पहले बात करते हैं। जो नई मेडिकल रिपोर्ट आई है पिम्स की जानिब से, उसमें क्या कुछ लिखा है और गरीदा फारूकी साहिबा क्या कहती रही, कितना इसके अंदर तजाद है। और मेरे ख्याल में जब सांस का मामला हो किसी मरीज को, कम से कम उसके ऊपर हमें थोड़ी सी हया करनी चाहिए। बहुत चिड़चिड़ा होता है वो आदमी जिसकी सांस का मसला होता है, जिसको सांस रुक रुक के आ रहा होता है, और उनको झटके लग रहे थे, बार बार उनको मास्क लगा हुआ था। किसी ऐसे मरीज से जरूर पूछिएगा कि उसकी क्या हालत होती है, फिर आपको अंदाजा होगा। गरीदा फारूकी साहिबा क्या कहती हैं, कैमरा देखते ही शहबाज गिल हाथ मारकर अपने ऊपर डाला गया कपड़ा हटा देते हैं ताकि मीडिया के कैमरे उनके झटके लेकर सांस लेना जरूर रिकॉर्ड कर लें। पुलिस वाला कपड़ा ऊपर डालता है मगर वो फिर जोर से हाथ मारकर कपड़ा हटा देते हैं, ये गरीदा फारूकी साहिबा कहती हैं। फिर रात को जब उनकी हालत तशवीशनाक थी, उनको जब हॉस्पिटल लाया गया, अब वो कहती हैं कि पिम्स में अभी मेडिकल भी नहीं हुआ, अभी कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने ट्वीट डाल दिया, पिम्स अस्पताल में शहबाज गिल खैरियत से, डॉक्टर्स के मुताबिक कोई सांस का मसला नहीं, कोई तकलीफ नहीं, फिलहाल आरजी ड्रिप लगी है लेकिन शोर मचा रहे हैं, हाय मेरी सांस, हाय मेरा बाजू, हाय मेरी नब्ज। साफ पता चल रहा है कि अस्पताल में रहने का बहाना तलाश कर रहे हैं ताकि रिमांड पर न भेजा जा सके। अल्लाह माफ करे, इंसान झूठा भी हो और धोखेबाज भी। ऑक्सीजन मास्क पर इतने जोर से सांस के झटके नई साइंस है। किसी ने शहबाज गिल को बताया नहीं कि ये वाला अस्पताल नहीं जहां खान साहब ने मुंतकिल कराना था। सांस की तकलीफ यहां बनाकर नहीं दिखानी, चंद घंटों में मेडिकल रिपोर्ट भी आ जाएगी। अब जब मेडिकल रिपोर्ट आई उस पर किस तरह झूठ बोल रही हैं। शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट मजमूई हालत तसल्ली बख्श, सांस की कोई गैर मामूली तकलीफ नहीं, बचपन से सांस का मसला है जिसकी वजह से ब्रोंकोटिकल्स कुछ लिखा हुआ उन्होंने कहा इस्तेमाल करते हैं। अक्सर औकात बेचैनी स्ट्रेस की वजह से सांस का मसला, धड़कन तेज हो जाती है। शहबाज गिल की हालत बिल्कुल तसल्ली बख्श है, ये एक और झूठ उनका पकड़ा गया। हालांकि वही डॉक्टर्स ये कहते हैं कि शहबाज गिल को सांस का मसला है, उनको मजीद चेकअप करने के लिए उन्होंने सिफारिशात दी हैं कि उनको निगरानी में रखा जाए, मजीद जो इन्वेस्टिगेशन है उनके ऊपर होनी चाहिए। ये पुलिस का क्या मौकफ था? पुलिस का भी यही मौकफ था कि ये एक्टिंग कर रहे हैं। पुलिस ने टिकर्स भेजे रिपोर्टर्स को कि शहबाज गिल का सांस का मसला नहीं है, उनकी हालत बिल्कुल तसल्ली बख्श है, और वो टिकर्स चलते रहे, और बिल्कुल वही मौकफ गरीदा फारूकी भी चलाती रही। लेकिन अब जब डॉक्टर्स ने उनको देखा वाकई एक शख्स मरीज है, वो स्ट्रेचर के ऊपर है, और कभी उसको पुलिस एक वार्ड से दूसरे वार्ड में मुंतकिल कर रही है। हालांकि उसूली तौर पे होना ये चाहिए था कि उनको जो डॉक्टर्स हैं वो उनके साथ होते, लेकिन पुलिस के अंदर भी, पुलिस ने अस्पताल के अंदर भी बिल्कुल थाने वाला माहौल बनाया हुआ है, और उनको बाहर जितने लोग भी खड़े थे किसी को अंदर नहीं जाने दिया गया। हालांकि शहरियार अफरीदी हूँ, मुराद सईद हूँ, सब लोग कतारें लगाकर बाहर खड़े रहे, लेकिन पुलिस उनको मुंतकिल कर रही है। 20-20, 30-30 पुलिस वाले उनके साथ उस टीचर को जो है वो घसीट रहे। अब सवाल यहाँ पैदा होता है कि ये कौन सा इतना बड़ा दहशत गर्द है, कोई बम बांधा हुआ उन्होंने अपने जिस्म के साथ। एक शख्स जिसको आपने अस्पताल के अंदर एडमिट किया हुआ है, आप उसका जिस्मानी रिमांड ले चुके हैं, तो फिर इतनी कौन सी क़यामत आई हुई है कि आप उसको किसी उसके जानने वाले से भी नहीं मिलने दे रहे। ये एक हैरान कुन बात है। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी जो समाअत हुई है उसमें आईजी जेल खाना जात को भी तलब किया है। शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट वहां सबमिट हुई है। तहरीक इंसाफ ने उस फैसले को चैलेंज कर रखा है जो सेशन कोर्ट ने की तरफ से कल सामने आया कि शहबाज गिल का मजीद जिस्मानी रिमांड लिया जाए। सेशन कोर्ट ने 48 घंटों के लिए शहबाज गिल को पुलिस के हवाले किया था, लेकिन उनकी हालत ठीक नहीं थी। जो जेल के डॉक्टर थे वो भी ये कहते रहे कि वो ट्रेवल नहीं कर सकते, उनकी हालत ठीक नहीं है, उनको सांस का मसला है। लेकिन उसी हालत में उनको स्ट्रेचर के ऊपर पुलिस के हवाले किया गया। फिर उनको पिम्स लाया, तो पिम्स के डॉक्टर्स ने भी जब देखा उनको, तो उन्होंने जो मेडिकल रिपोर्ट दी है उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे बताया कि शहबाज गिल को सांस का मसला है, शहबाज गिल की हालत ठीक नहीं है। एक शख्स जिसको इलाज की जरूरत होती है, जिसको बुनियादी इंसानी हकूक के तहत
جانوروں کے ساتھ بھی ایسا سلوک نہیں کیا جاتا، ان کو سانس دی جاتی ہے، ان کو ان کی صحت یابی کے لیے پروسیس کیا جاتا ہے، ڈاکٹرز ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، لیکن یہاں جو پولیس ہے ان کی جسمانی ریمانڈ کے در پہ ہوئی ہوئی ہے، اور بار بار زور لگایا جا رہا ہے کہ نہیں شہباز گل کی حالت بالکل ٹھیک ہے، شہباز گل کو پولیس کے حوالے کیا جائے، پولیس ان کی مزید جو ہے وہ پٹائی کرے۔ یہ بہت عجیب و غریب صورتحال ہے، اور دیکھیں ایک بہت بڑی ڈویژن ہے۔ میں کسی کو گالی دینے کے حق میں نہیں ہوں، غریدہ فاروقی صاحبہ کو بہت زیادہ لوگ غلط ٹرینڈ چلا رہے ہیں، ان کو گالیاں دے رہے، آپ ضرور اختلاف کریں ان سے، ان کی بات کو دلیل سے ریجیکٹ کریں، جیسے وہ جھوٹی ثابت ہو گئی ہیں یہاں۔ وہ رات کو کچھ اور بیانیاں پروموٹ کر رہی تھی، اور وہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا جی کہ خبر آئی ہے اور خبر میری ہے، میں اس خبر پہ سٹینڈ کر رہی ہوں کہ عمران خان نے یہ حکم دیا ہوا ہے کہ شہباز گل کو ڈاکٹرز کے حوالے کیا جائے، ان کو پنڈی اسپتال میں منتقل کیا جائے۔ ان کو پوچھتے بھائی آپ اس میٹنگ میں تھی، آپ اس کا حصہ تھی، آپ کے پاس کیا پروف ہے؟ وہ کہتی ہیں جی میری خبر ہے۔ بالکل اسی طرح ان کی جو خبر تھی وہ رات سے یہ کہہ رہی تھی کہ شہباز گل کی حالت بالکل ٹھیک ہے، وہ ڈرامے کر رہے ہیں، وہ ایکٹنگ کر رہے ہیں، اور یہی موقف پولیس بھی دے رہی تھی۔ لیکن آج جب رپورٹ آئی ہے، وہ رپورٹ میں یہ چیز ثابت ہوئی ہے کہ ان کو مزید میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ رپورٹ نے یہ سفارشات دی ہیں کہ ان کو مزید دیکھ بھال کی ضرورت ہے۔ انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ کچھ اور ڈاکٹرز بھی ان کا معائنہ کریں، لیکن غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی کہ اب یہ تو انہوں نے مان لیا کہ ان کا سانس کا مسئلہ تھا، لیکن وہ کہتی کہ نہیں ان کی حالت بالکل تسلی بخش ہے۔ تو یہ جب تفریق ہوگی، جب اس طرح کی منافقت ہوگی، تو ظاہر ہے آپ پھر میسج کو کنٹرول نہیں کر سکتے، پھر اس طرح کا رد عمل بھی آئے گا۔ لیکن اگین آئی ریکویسٹ کہ گالی کسی بھی معاملے کا حل نہیں ہے، گالی کوئی دلیل نہیں ہے، گالی ہمیشہ کمزور لوگ دیتے ہیں۔ تمام لوگوں کا احترام ہونا چاہیے، لیکن اس طرح سے ان لوگوں کو ضرور ایکسپوز ہونا چاہیے جن کے پاس کوئی اطلاعات نہیں ہے، جن کے پاس کوئی بیسک انفارمیشن بھی نہیں ہوتی، اور وہ محض پروپیگنڈے کا حصہ بنتے ہیں۔ اور میں ان کے جو ماضی کی جو ان کی خبریں میں اس کے اوپر بات نہیں کرتا، لیکن کم از کم اس معاملے کے اوپر اگر آپ کو شہباز گل سے کوئی مسئلہ ہے، آپ ضرور اس مسئلے کا حل جو ہے وہ دلیل سے تلاش کریں، آپ اس کو ضرور کاؤنٹر کریں، لیکن اس کی بیماری کے اوپر، اس کی صحت کے اوپر، اس کے سانس کے مسائل کے اوپر کم از کم آپ اپنی جو غلاظت ہے، جو خناس ہے، اس کو آپ اس کا سہارا لے کر اس کو ٹارگٹ نہیں کر سکتی۔ یہ بہت چھوٹی حرکت ہوتی ہے، اور اس کا جواب ظاہر ہے پھر اب آپ کو لوگ دیتے ہیں، تو وہ پھر سننے کا آپ حوصلہ پیدا کریں اپنے اندر۔ بہرحال آج ہائی کورٹ میں دوبارہ سماعت ہوگی اس کی، وہاں بلایا گیا ہے ان تمام لوگوں کو، اور تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ جو فیصلہ دیا ہے سیشن جج صاحبہ نے، وہ اس میں انہوں نے بہت سارے قانونی پہلوؤں کو نظر انداز کیا ہے۔ وہ شہباز گل کی میڈیکل رپورٹ کو بھی وہاں انہوں نے سبمٹ کر دیا ہے، اور 3 بجے جو شہباز گل کی ایک تو یہ جو جسمانی ریمانڈ ہے اس کو چیلنج کر رکھا ہے، اور دوسرا جو ان کی صحت کے حوالے سے جو ایشوز ہیں، وہاں یہ بھی وکلاء نے معاملہ اٹھایا کہ ہمیں شہباز گل سے ملنے ہی نہیں دیا جا رہا، تو وہاں یہ بھی کہا گیا کہ ٹھیک ہے اس معاملے کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ بہرحال 3 بجے بڑی امپورٹنٹ سماعت ہے، اس میں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، اور لیکن یہ ہسٹری میں لکھا جائے گا کہ انہوں نے کس طرح سے مل کر ایک شخص کو انہوں نے ٹارچر کیا، اور مستقل ٹارچر کر رہے ہیں، چاہے اس میں پولیس ہو، چاہے اس میں سیاستدان ہو، چاہے اس میں صحافی ہو۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔